ख़वातीन हज़रात, मेरा नाम डॉक्टर सोहेल अनवार है और मैं आज आपसे लफ्ज़ शुक्र या ग्रैटिट्यूड के बारे में कुछ बात करना चाहता हूँ। 4 स्टेजेस के अंदर हम अपनी ब्रीफ टॉक मेरी ये टॉक 4 स्टेजेस पे होगी। पहले स्टेज में हम शुक्र की कॉमन डेफिनेशन जो लोग अमूमन तौर पे इस्तेमाल करते हैं उसके बारे में बात करेंगे। दूसरे स्टेज में मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि लफ्ज़ शुक्र से मैं क्या समझता हूँ या इसकी प्रॉपर डेफिनेशन क्या होनी चाहिए। और तीसरे और चौथे स्टेज में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि लफ्ज़ शुक्र को समझना और अपनाना इतना ज़रूरी क्यों है और इसके समझने और अपनाने से ज़िंदगी में क्या इम्प्रूवमेंट्स या बेहतरियाँ आ सकती हैं। लफ्ज़ शुक्र आप रोज़मर्रा की ज़बान में बहुत कॉमनली सुनते हैं। क्या हाल है, शुक्र है, कैसे हैं आप, ठीक ठाक हूँ, गुजारा हो रहा है। अमूमन तौर पे लोग इसको एक इस्तिलाह के तौर पे, रस्मी तौर पे, कन्वेंशन के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। तो लफ्ज़ शुक्र की असल तारीफ़ क्या है? लफ्ज़ शुक्र की असल तारीफ़ ये है कि आप जिस तरीके के भी हालात से गुज़र रहे हैं, जिस तरीके से भी अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जहाँ पर भी रह रहे हैं, जो भी नौकरी कर रहे हैं, जिस भी फैमिली के मेंबर हैं, उन हालात को आप जेन्युइनली असलन दिल से एक्सेप्ट कर लें। ना सिर्फ एक्सेप्ट कर लें बल्कि उससे मुतमईन हो जाए। ना ये डिस्टिंक्शन बहुत ज़रूरी है कि हालात को एक्सेप्ट करना और हालात से मुतमईन होना। हालात को एक्सेप्ट करने की तारीफ़ वही है जो मैंने थोड़ी देर पहले आपके साथ शेयर की थी कि अल्लाह का शुक्र है आपने एक्सेप्ट कर लिया हालात को। लेकिन ये लफ्ज़ शुक्र की असली डेफिनेशन नहीं है। हालात को एक्सेप्ट करके उनसे मुतमईन होना, जिससे मेरी मुराद है कि आपके क़ल्ब में, आपके दिल में एक जेन्युइन कैफियत हो कि मैं खुश हूँ, जो मेरे पास है यही मेरे लिए ठीक है, यही मेरे लिए बेहतर है। अब इससे आप ये मत समझिएगा कि इसका मतलब ये है कि अब अपने हालात को एक्सेप्ट करके आगे जाने की कोशिश ना करें, उसके बारे में मैं आगे जाके बात करूँगा। फ़िलहाल मैं चूँकि इसकी तारीफ़ को क्लैरिफाई करना चाह रहा हूँ, तो उसका मकसद ये है कि आप दिल से उसको मान लें कि यही मेरे लिए ठीक है और मैं इसमें खुश हूँ। इसके मुख्तलिफ़ ड्रिल्स आप कर सकते हैं। अपने दिल पे हाथ रखिए। आपका दिल हर रोज़ 6000 लीटर 6000 लीटर्स ब्लड आपके लिए पंप कर रहा है, खामोशी से ये काम कर रहा है। कभी आपसे शुक्रिया के लिए नहीं कहता, कभी आप पे एहसान नहीं जताता। आपकी 2 आँखें दुनिया को देख रही हैं, आपकी 2 टांगें आपको एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जा रही हैं, आपके हाथ काम कर रहे हैं, आपका जिगर आपके लिए खून पैदा कर रहा है, हवा है जो आप ब्रीथ कर रहे हैं, सांस ले रहे हैं, आपके फेफड़े चल रहे हैं। शुक्र अदा करने के लिए अगर आप चाहें तो आपको दर्जनों नहीं सैकड़ों की तादाद में मिसालें मिल सकती हैं। आपके हालात जितने भी बुरे हों, आपको कोई फ़िज़िकल डिसेबिलिटी हो, आपको माशी तंगी हो, घरेलू हालात में प्रॉब्लम हो, नौकरी में प्रॉब्लम हो, आपको कोई ना कोई ऐसी चीज़ मिल जाएगी अपनी ज़िंदगी में, अपनी ज़ाती ज़िंदगी में, जिस पे आप जेन्युइनली शुक्र कर सकते हैं और ग्रैटिट्यूड का इज़हार कर सकते हैं। हर रोज़ शीशे के सामने खड़े होइए और अपने आप से कहिए, शुक्र है कि मैं हेल्थी हूँ, शुक्र है कि मेरी एक फैमिली है, शुक्र है मेरे माँ बाप ज़िंदा हैं, शुक्र है मेरे पास नौकरी है, शुक्र है मेरे पास 2 आँखें हैं, शुक्र है मैं चल सकता हूँ, शुक्र है मैंने इतनी अच्छी ज़िंदगी गुजारी, शुक्र है कि मैं सांस ले सकता हूँ, शुक्र है कि मैं अपने काम खुद कर सकता हूँ। इस कैफियत को जब आप अपने अंदर, अपने क़ल्ब में महसूस करेंगे तो आपके अंदर एक तमानियत की कैफियत पैदा होगी। अब ख़वातीन हज़रात, जो इसमें सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि अगर आप एक बहुत मुश्किल किसी मुश्किल मरहलों से गुज़र रहे हैं, मुश्किल तरीके से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो अपने आप को ये आप कैसे यकीन दिलाएंगे कि आप मुतमईन हैं, आप खुश हैं, यही हालात आपके लिए लिखे गए हैं, यही हालात आपके लिए बेहतर है। हर रोज़ किसी क्वाइट स्पॉट पे बैठ के आपको ये कहना होगा अपने आप से कि शुक्र है। आपको ये ड्रिल हर रोज़ करनी पड़ेगी। अपने आप से बातें करके अपने आप को तसल्ली देनी होगी और अपने आप को समझाना होगा। इस चीज़ में हफ्ते भी लग सकते हैं और महीने भी, लेकिन
یقین کیجیے خواتین و حضرات کہ ایک اسٹیج ایسا آ جائے گا کہ جب آپ کو خود یقین ہونے لگے گا کہ آپ ایک بہترین زندگی گزار رہے ہیں. جب آپ واقعی اس بات کو سمجھ کر اپنانے کی کوشش کریں گے اور اس نظریے کو سمجھ جائیں گے کہ اب مجھے لڑنا اپنے ذہن میں بند کر دینا ہے، تو آپ دیکھیے کہ آپ کی سوچ کے دھارے میں کیسا چینج آئے گا. بنیادی کی کیا ہے؟ اس بات کو ایکسیپٹ کر لینا کہ میں جن حالات میں ہوں، جو بھی میرے آس پاس ہو رہا ہے، وہ آج کے دن اس وقت دنیا میں میرے لیے بیسٹ چیز ہے. چاہے وہ بیسٹ ہو نہ ہو، میرے لیے بیسٹ چیز ہے. آپ کو اپنے آپ کو دوسروں سے کمپیئر نہیں کرنا، نہ ان سے جو آپ سے بہتر ہے، نہ ان سے جو آپ سے کمتر ہے. بس اپنے آپ کو طمانینت کا احساس دلائیے. اگلا سٹیج کیا ہے؟ اگلا سٹیج یہ ہے کہ جب آپ نے اپنے آپ کو ہر روز یہ مشق کر کے، ڈرل کر کے سمجھا لیا، کہہ دیا، ایزرٹ کیا کہ میں مطمئن ہوں، میں خوش، جھوٹ نہیں بولا اپنے آپ سے. آپ کو واقعی یقین ہو گیا کہ میرے حالات جس طرح کے بھی ہیں میرے لیے اس وقت، آج کے دن، میری زندگی کے اس سٹیج میں بہترین حالات ہیں، تو آپ اگلے سٹیج پہ موو کرنے کے لیے تیار ہیں. اگلا سٹیج کیا ہے؟ اگلا سٹیج یہ ہے کہ ان چیزوں کو محسوس کرنے سے آپ کے دل کے اندر، آپ کے قلب کے اندر ایک ٹھہراؤ آ جائے گا. آپ کو ایک ڈیپ سیٹسفیکشن، ایک طمانینت کا احساس ہوگا. جس دن آپ کو یہ طمانینت کا احساس ہو، جس دن آپ کے اندر تشنگی نہ رہ جائے، ڈیسپریشن نہ ہو، آپ دوسرے لوگوں کو نہ دیکھ رہے ہوں، آپ ترس نہ رہے ہوں دوسری چیزوں کے لیے، تو آپ سمجھ جائیے کہ آپ شکر کے اس سٹیج پہ پہنچ چکے ہیں. آپ گریٹیٹیوڈ کے اس لیول پہ پہنچ چکے ہیں جہاں سے اب آپ کے لیے دروازے کھلنے شروع ہو جائیں گے. آپ کو اس سٹیج پہ پہنچنے کا انعام ملنا شروع ہو جائے گا. لوگ آپ کے اندر ایک اٹریکشن پائیں گے، ان کو یہ دکھنے لگے گا، آپ کے اندر ایک کانفیڈنس ہوگا، آپ کے اندر ایک، آپ کی پرسنالٹی میں ایک ایسا ٹھہراؤ ہوگا کہ لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آئے گی کہ اس بندے میں، اس انسان میں ایک خوبی ہے، ایک اٹریکشن ہے. لوگ آپ کے ارد گرد جمع ہونے لگ جائیں گے. لوگ یہ محسوس کریں گے کہ جیسے بھی آپ کے حالات ہیں، ان میں آپ اتنا مطمئن طریقے سے زندگی کیسے گزار رہے ہیں. ایسے ہی انسان کو سب لوگ اپنے گرد چاہتے ہیں، ایسے ہی انسان کے لیے دروازے کھلتے ہیں، ایسے ہی انسان کو نوکریاں ملتی ہیں، ایسا ہی انسان آگے بڑھتا ہے. اس ڈیفینیشن کو اپنانے کے اندر سب سے بڑی رکاوٹ ہے آپ کے حالات اور آپ کی ذہنی کیفیت. میں یہ کیسے کہہ سکتا ہوں کہ میں شکر گزار ہوں، میرے حالات بہتر ہیں؟ میں بیمار ہوں، میرے پاس نوکری نہیں ہے، میرے بچوں کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے، میرے سر پہ چھت نہیں ہے، میرے والدین بیمار ہیں. میں کیسے یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہی حالات میرے لیے بہتر ہیں؟ اور یہ ایک جینوئن کوشچن ہے. مگر حقیقت یہ ہے خواتین و حضرات کہ یہ ایک ویشس سائیکل ہے. آپ اپنے حالات کو ذہنی طور پہ ایکسیپٹ کرنے کے لیے جتنا لڑیں گے، آپ کے حالات اتنے ہی بدتر ہوتے چلے جائیں گے. آپ اپنے حالات کو اگر ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے تو آپ کو ان سے لڑنا پڑے گا، ذہنی طور پہ بھی اور فزیکل دنیا میں بھی. کسی قسم کی بھی ریزسٹنس، چاہے ذہنی ہو یا فزیکل دنیا میں ہو، وہ مور ریزسٹنس کو جنم دیتی ہے، وہ زیادہ ریزسٹنس پیدا کرتی ہے. اگر آپ حالات سے لڑیں گے تو حالات بھی آپ سے لڑیں گے. یہی دنیا کا اور اس یونیورس کا اصول ہے. تو خواتین حضرات، آئی ہوپ یو انجوائڈ دا ٹاک ٹوڈے. آپ کو آج کی میری یہ ٹاک پسند آئی ہے. اگر آپ کو یہ ٹاک پسند آئی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں. فیوچر میں بھی ہم انہی موضوعات پہ بات کرتے رہیں گے. اگر کوئی سوال ہیں تو پلیز کامنٹ سیکشن میں اپنے سوالات ایڈ کیجیے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.